जी जनाब, पहले तो हमें ये जानना है कि बॉडी लैंग्वेज असल में है क्या। दूसरा, क्या आप अपने बदल की जो बॉडी लैंग्वेज है उसको जानते हो, उसको सुनते हो? क्योंकि अगर आपको सुनना आ गया तो फिर उसके दो फ़ायदे होंगे। आप ना सिर्फ अपनी बॉडी लैंग्वेज जान सकोगे, बल्कि दूसरों की जो बॉडी कह रही होती है, बात कर रही होती है, आप उसको भी बिना कुछ कहे और बिना कुछ ज़्यादा एफ़र्ट लगाए उसको समझ सकते हो। एक असूली बात याद रखिए कि दुनिया में जो हम बात कर रहे होते हैं, कम्युनिकेट कर रहे होते हैं दूसरे इंसानों से, ये दो तरह से होती है। एक को हम कहते हैं वर्बल कम्युनिकेशन और दूसरे को कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। वर्बल वो होती है जिसमें लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, जिसमें आप लिख कर चीज़ें देते हैं, और नॉन वर्बल वो होती है कि जिसमें आप मुंह से कुछ नहीं कहते, लफ्ज़ आपके पास नहीं होते, पर बिना लफ्ज़ों के आप उसका इजहार करते हो, इकरार करते हो और आगे कम्युनिकेट करते हो। मैं आपको ये दिलचस्प बात बताता चलूँ कि मुझे इस इल्म का जो सबसे पहला तारुफ हुआ ये 2005 में हुआ, जब मैं यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में HR पढ़ा रहा था। और HR में हमने ख़ास तौर पे जो इंजीनियर्स थे और IT के लोग थे, इनके लिए बॉडी लैंग्वेज के कुछ कोर्सेज़ तैयार किए और उनको अमलन पढ़ाया, सिखाया। उससे न सिर्फ उनकी ज़िंदगी में बहुत तब्दीली आई, बहुत बेहतरी आई, साथ साथ मुझे तस्वीर बना के उस ज़माने में ये मल्टीमीडिया तो नहीं होता था, स्लाइड्स बनती थी, तो मैं साइड से रात बैठ के पहले चीज़ों को निकालता, फिर उनकी स्लाइड्स बनाता और फिर उन तक लेके जाता। तो मैंने नोटिस किया 7 चीज़ें ऐसी हैं कि जो इनफैक्ट इस बॉडी लैंग्वेज के इल्म में आपके काम आती हैं। इन 7 के बारे में हम बारी बारी बात करेंगे ताकि आप इसको अच्छी तरह जान सको। अच्छा, एक बात ये भी याद रखिएगा कि चूँकि दुनिया भर में इस पे बहुत सी किताबें मौजूद हैं और दुनिया भर में बहुत से लोगों ने इस पे तखस्सुस किया है। ये किताब जिसका मैं सिर्फ आपको एक शक्ल दिखा रहा हूँ, ये इट्स ऑल अबाउट बॉडी लैंग्वेज। इस तरह की बेशुमार किताबें ऐसी हैं जिसमें लोगों ने 10-10, 20-20 साल लगाने के बाद इस इल्म को अपने एंगल से, जो उसके असूल थे, जो उसके ज़वाबित थे, उनको मुतय्यन किया है। जो पहली बात हमें जाननी है कि आर यू लिसनिंग टू योर बॉडी। क्या आप भी अपनी, जब आप खड़े होते हैं, बैठते हैं, सोच रहे होते हैं, तो आप अपने जिस्म की जो आवाज़ होती है, कम्युनिकेशन होती है, क्या उसको सुनते हो? क्योंकि लोग तो सुनते हैं, लोग उसको सोचते भी हैं, लोग उसके बारे में फ़ैसला भी करते हैं, और इसी बुनियाद पे लोग आपको अपने दिल में रखते हैं या नहीं रखते। तो ये जो बुनियादी चीज़ है, इसका सबसे बड़ा एडवांटेज तो आपको होगा कि आप अपनी बॉडी लैंग्वेज को किसी भी अकेले बैठे हुए, दूसरों के साथ इंटरेक्ट करते हुए, फैमिली में, क्लास फेलोज़ में, प्रोफेशनल लाइफ में, जहाँ भी आप हो, तो जो भी आप करोगे, आप जब घर से कपड़े पहन के निकलोगे तो भी आपको इल्म होगा कि इनकी भी एक लैंग्वेज है, उनके कलर्स की भी है। जब आप किसी जगह खड़े होगे और खड़े होगे आप हाथ बांध के, तो इसकी भी एक ज़ुबान है। जब आप यूं खड़े होते हैं तो इसका भी एक ज़ुबान है, और जिस लम्हे आप हाथ पीछे बांध के खड़े होते हैं तो इसकी भी ज़ुबान है, और जिस लम्हे आप यूं आँख से आँख मिला के बात कर रहे होते हैं, इसकी भी एक ज़ुबान है, और जिस लम्हे आप आँखें चुरा के इधर देख रहे होते हैं, इधर देख रहे होते हैं, ऊपर देख रहे होते हैं और सामने वाले को नहीं देख रहे होते, इसका भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज होता है। या तो आप झूठ बोल रहे होते हैं, या आप चीज़ को छुपा रहे होते हैं, या आप अगले को अवॉइड कर रहे होते हैं। तो ये तीनों मैसेजेस उस एक अदा में होते हैं जो आपका आई बॉल की मूवमेंट। आपको शायद इल्म ना होता हो कि मेरे आई बॉल इस वक्त कर क्या रहे हैं। अच्छा, जब दूसरा अपने आई बॉल को मुझसे और आपसे आई कांटेक्ट नहीं करता और घुमाता है तो हमें लगता है ही इज़ अंडर कॉन्फिडेंट, फिर हमें लगता है ये झूठ को छुपा रहा है। तीसरा ये भी लगता है कि अंदर से डर रहा है कि शायद मैं उसे मिसप्राइज़ ना कर दूं, मेरे साथ आई कांटेक्ट करेगा तो कहीं मैं उससे मोहब्बत ना करने लग जाऊं या वो मुझसे मोहब्बत ना करने लग जाए। सो वो आँखों को आँखों से मिलाने से भी एतराज़ कर रहा है। पर आम तौर पे ये होता है कि अगर आपके अंदर डर है, अपने आप को कहीं एक्सपोज ना हो जाए, तो भी लोग इसको छुपाते हैं। अगर आपके किसी जवाब को वो नहीं जानते तो इनफैक्ट उस शर्मिंदगी से बचने के लिए भी ये करते हैं। ये जो इस मज़मून के माहिरीन हैं वो ये कहते हैं कि ज़िंदगी में 55% से लेके 60% तक जो इम्पैक्ट है बॉडी लैंग्वेज का, ये आपकी पूरी पर्सनैलिटी का पड़ता है, और तकरीबन 38 से 40% जो आपकी टोन है ये तय करती है आपकी शख्सियत के बारे में।
اور ٹون میں آپ کا ٹون اونچی ہے، آپ کی ٹون نیچی ہے، آپ کی ٹون مدھم ہے، آپ کی ٹون یعنی جو وائس ٹون ہے یہ اس کا بھی بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. آپ بہت اونچی بولتے ہیں، خاتون بہت لاؤڈ بولے تو ہم کو بری لگتی ہے، مرد بہت سلو بولے تو ہم کو برا لگتا ہے. دونوں صورتوں میں اس کی پرسنالٹی کا جو امپیکٹ ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. عورت بہت ایکسپریسو ہو اور اس کی باڈی لینگویج یوں ہاتھ مٹکا کے آنکھیں مٹکا کے بات کرے تو ہم کو اچھی نہیں لگتی، اس کو بازاری عورت کہا جاتا ہے. اور پروفیشنل لائف میں اور خاص طور پہ خاندانی لائف میں خواتین کو بہت کمپوزڈ ہونا پڑتا ہے. یہ تب ہو پائیں گی اگر وہ اپنی ان موومنٹ کے ساتھ خود بھی واقف ہوں کہ میری کون سی چیز ہے. اب دیکھیے میں آپ کے ساتھ اس وقت جب انٹریکٹ کر رہا ہوں تو ہاتھ تو میرے موو کر رہے ہیں، پر جس لمحے آپ کو یہ لگے کہ بہت اوور ہو رہے ہیں، کچھ ایک خاص کمیونٹی ہے وہ ہاتھوں کی لینگویج میں جب تالیاں بجاتے ہیں یا ہاتھ مٹکاتے ہیں تو ہمیں فوراً ان کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ نارمل نہیں ہے، نہ ہیوں میں نہ شیوں میں بلکہ شی میل میں وہ چلے جاتے ہیں. اسی طور پہ آپ جس بھی جینڈر میں ہیں اس میں آپ کو اس کا جو سٹینڈرڈ سائز چیزوں کا طے ہوتا ہے وہ آپ کو اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے، وہ آپ کو سیکھنا ہوتا ہے. یہ آپ کی من مرضی نہیں چل سکتی. یہ جو آپ کا خیال ہے کہ میں جو کروں وہ چلے گا تو وہ نہیں چلتا. تیسری بات جو آپ کی باڈی لینگویج میں شمار کی جاتی ہے، آپ کی پرسنالٹی کو خوبصورت یا بدصورت بناتی ہے، وہ آپ کے لفظوں کا انتخاب ہے. اس کا امپیکٹ تقریباً 7% ہوتا ہے، اور ان 7% میں اگر آپ بہت امپروو کرتے ہیں تو آپ انٹلیکچوئل کہلاتے ہیں. ان 7% میں آپ بہت اچھا بولتے ہو، بہت اچھا ایکسپریس کرتے ہو تو لوگ آپ کو اپنے دلوں پہ حکمرانی کا حق دے دیتے ہیں. اور جو لفظ اچھے استعمال نہیں کرتے تو وہ لفظ دلوں کو توڑتے ہیں، دلوں کو دور کرتے ہیں. اور خاص طور پہ خواتین کو بہت اچھے لفظ استعمال کرنا نہیں آتا جب ان کی عمر بڑھ جاتی ہے یا جب وہ بوڑھی ہونے لگتی ہیں یا جب وہ سٹیبل ہو جاتی ہیں تو پھر انہیں لگتا ہے کہ اب میں جو چاہوں کروں، جو چاہے کہوں، تو وہ اپنے لفظوں کو اس لمحے دو دھاری تلوار بنا لیتی ہیں، ادھر بھی کاٹتی ہیں ادھر بھی کاٹتی ہیں، میاں کو بھی کاٹتی ہیں بچوں کو بھی کاٹتی ہیں. یہ وہ عمر ہوتی ہے جب ان کو آئیڈیل بننا چاہیے، یہ وہ عمر ہوتی ہے جب آپ کو سافٹ لفظوں کا انتخاب کرنا چاہیے. ہمارے گھروں میں جتنی زیادہ کڑواہٹ ہے، جتنا زیادہ زہر ہے، اس میں دو چیزوں کا عمل دخل ہوتا ہے. ایک لفظوں کا جو 7% سے کہیں بڑھ کے باقی سب پہ غالب ہو جاتے ہیں. ایک زہریلا لفظ باقی آپ کی پوری باڈی لینگویج کو تہس نہس کر کے رکھ دے گا، آپ کے سارے دعووں کو، آپ کی سارے پچھلی زندگی کی ارننگ کو اور لرننگ کو، چونکہ وہ اتنا زہریلا ہوتا ہے جو آپ سے اچھا استعمال نہیں ہوا ہوتا. اسی طور پہ جو آپ کی ٹون ہے، جب بھی یہ ٹون اونچی ہوگی، گھر سے باہر نکلے گی، کمرے سے باہر نکلے گی. پچھلے دنوں میرے پاس ایک صاحب آئے، انہوں نے کہا کہ 22 سال کی زندگی میں میرے بچوں کو آج تک پتہ نہیں چل سکا کہ میں اور میری بیوی کے تعلقات آپس میں کیسے ہیں. ہم کمرے میں لڑتے ہیں، وہ مجھ سے بدتمیزی کرتی ہے، کبھی کبھی میں بھی جواباً بدتمیزی کرتا ہوں، پر ڈے فرسٹ یہ طے ہے کہ ہم دونوں کی آواز اور ٹون کمرے سے باہر، دروازے سے باہر نہیں جائے گا. سو ہمارے بچے، اب ایک بیٹی کی ان کی شادی ہے، دوسرے بیٹے کی شادی ہو چکی ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ آج تک ہمیں سب کے سامنے آئیڈیل مانتے ہیں کہ ہمارے ماں اور باپ نے ایک دوسرے کے ساتھ کبھی تلخ بات نہیں کی. اگر ان کا ڈفرینس آف اوپینین ہو بھی جاتا ہے تو اس کو وہ مینیج کرتے ہیں. کیسے کرتے ہیں بچے نہیں جانتے، چونکہ یہ انڈور سارا ہوتا ہے، آؤٹ ڈور نہیں ہوتا. تو آپ سوچئے یہ اتنے امپورٹنٹ چیزیں ہیں تینوں، اور یہ تب ہوتی ہیں جب آپ سیکھتے ہیں اور اس سوال کا جواب دیتے ہیں. آر یو لسننگ ٹو یور اون باڈی؟ اگر آپ اس کا جواب ہاں میں ہوگا تو پھر بہت ممکن ہے آپ کی کمیونیکیشن بہت بہتر ہو جائے.